औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ प्रोफेसर मोहम्मद जलील खान मुखलिस और आप देख रहे हैं जीए स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल। हमारा दावा है कि हम पढ़ाते नहीं सिखाते हैं। एक अरसे से उर्दू के मुतालिमीन और मुअल्लिमीन, उर्दू अदब पढ़ने वाले, उर्दू अदब पढ़ाने वाले इसरार कर रहे थे, दरख्वास्त कर रहे थे एक ऐसी वीडियो के बारे में जो यकीनन हम सब की ज़रूरत है, हम सब के लिए लाजमी है। ख़ासकर पाकिस्तानी होने के नाते हमारा फ़र्ज़ है कि हम इन चीज़ों के बारे में जानें, हमको इनका पता हो। और इसी चीज़ के बारे में बार बार जो थी वो मुझे दरख्वास्तें अब मौसूल हो रही थी, लेकिन वक्त की कमी के बायस और कुछ नागुज़ीर वजूहात की बिना पर मैं बर वक्त ये वीडियो तैयार ना कर सका, जिसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह भी हूँ। लेकिन इंशाअल्लाह अब जो वीडियो आप देखने जा रहे हैं, वीडियो आखिर तक देख लें और वीडियो देखने के बाद अगर आप इसको आगे भेज दें तो आपकी तरह दूसरे उर्दू के मुअल्लिमीन जो है, मुतालिमीन है, उर्दू अदब से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं या जो पाकिस्तानी हैं, वो इससे इस्तेफ़ादा हासिल कर सकते हैं, क्योंकि ये बहैसियत कौम इन चीज़ों का के बारे में हमें जानना जो है वो बेहद ज़रूरी है। तो अभी तक अगर आपने ये स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन भी बजाएं, ताकि हमारी हर वीडियो जो कि उर्दू ज़बान से होती है, उर्दू मज़मून के लिहाज से होती है और बहैसियत पाकिस्तानी हमें इन चीज़ों का पता होना, इन चीज़ों के बारे में जानना जो है वो हमारी कौमी फ़रीज़ा भी है, हमारा मजहबी फ़रीज़ा भी है, क्योंकि वतन से मोहब्बत या हुब्बुल वतन जो है वो ईमान का हिस्सा है। तो इस वजह से ना सिर्फ सब्सक्राइब करें बल्कि बेल आइकन बजाएं और वीडियो को आगे भी भेजें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं, जिसका बरसों से लोग मेरा असातिज़े कराम जो मुहतरम असातिज़े कराम हैं, मुअल्लिमीन हैं या मुतालिमीन हैं, मेरे प्यारे तलबा व तलबाती जो हैं वो इस वीडियो का इंतज़ार कर रहे थे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप चैनल सब्सक्राइब भी करें, आगे शेयर भी करें। इसके साथ साथ मेरी एक कुलीग है जायद सरवत जायद, तो मेम सरवत जायद का यूट्यूब जो है चैनल जो है क्रिएटिव वर्ड विद सरवत जायद, वो भी सब्सक्राइब कर लें। वहाँ पे भी आपको जो है ना मुफीद मालूमात, मुफीद वीडियोज़ जो है वो मिल सकती हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो जो है वो है कौमी तराने के बारे में। तो कौमी तराने का मफ़हूम, मतालिब, ताबीरात, ये ऐसी चीज़ है जिसके बारे में हम सबको जो है ना वो पता होना चाहिए। ये अमूमन कभी कभार ऐसा भी होता है बल्कि अक्सर ऐसा होता है कि जब आप कमीशन का जो है ना वो एग्ज़ाम दे रहे होते हैं, इम्तिहान या इंटरव्यू देते हैं, तो इंटरव्यू के दौरान आपसे ये पूछा जा सकता है। तो कौमी तराना मानवी ताबीरात, पाक सरज़मीन शादबाद, ये सारे के सारे तकरीबन जो हैं वो फ़ारसी में, फ़ारसी की जो है ना कलिमात हैं, फ़ारसी में लिखा गया है तराना। तो पाक सरज़मीन शादबाद, अब नीचे इसका जो है ना माने देख लें। पाक सरज़मीन शादबाद, ए सरज़मीन पाकिस्तान, पाक सरज़मीन शादबाद, ए पाक सरज़मीन, सरज़मीन पाकिस्तान तो हमेशा आबाद रहे। किश्वर हसीन शादबाद, किश्वर ए हसीन वतन, ए हसीन वतन तो हमेशा आबाद रहे। किश्वर हसीन शादबाद, ए हसीन वतन तो हमेशा आबाद रहे। तू निशान अज़्म आलीशान, तू निशान अज़्म आलीशान, तो इलामत है बुलंद अज़म व इरादे की। अर्ज़ पाकिस्तान, ए पाकिस्तान की ज़मीन या ए पाकिस्तान की सरज़मीन। मरकज़ यकीन शादबाद, मरकज़ यकीन शादबाद, ए हमारे यकीन के मरकज़ तो हमेशा आबाद रहे। वतन अज़ीज़ की तरफ इशारा है। पाक सरज़मीन का निज़ाम, इस पाक सरज़मीन का निज़ाम जो है, इंतज़ाम जो है, इंसराम जो है, क़ुव्वत अवाम, तलफ़ुज़ भी साथ साथ सीखते जाएँ। क़ुव्वत, हम इसको अख़ुवत जो है ना वो पढ़ते हैं, बच्चे अक्सर जो है उसको अख़ुवत पढ़ते हैं। क़ुव्वत अवाम,
عوام کی اخوت یعنی بھائی چارے کی قوت سے ہے، عوام کی اخوت یعنی بھائی چارے کی قوت سے ہے۔ قوم، ملک، سلطنت، یہ سلطنت ہے، سلطنت نہیں ہے، سلطنت۔ ہماری قوم، ملک اور ریاست پائندہ تابندہ باد ہمیشہ قائم اور روشن رہیں۔ شاد باد منزل مراد، یہ ہماری مرادوں کی منزل تو ہمیشہ آباد رہے۔ پرچم ستارہ و ہلال، اس ملک کا پرچم ستارے اور چاند والا۔ رہبر ترقی و کمال، جو ترقی اور عروج کا رہبر ہے۔ ترجمان ماضی شان حال، ہمارے ماضی کا ترجمان حال کی شان۔ جان استقبال، اور استقبال یعنی مستقبل کی جان۔ سایہ خدائے ذوالجلال، سایہ خدایا نہیں ہے، ہمارے بچے جو ہیں وہ خدایا پڑھتے ہیں، خدایا جب ہم کو اس کو پڑھ لیں تو پھر کیا یہ حرف ندا بن جاتا ہے۔ سایہ خدائے مرکب دیا، سایہ خدائے ذوالجلال، یہ ہم پر خدائے ذوالجلال کا سایہ ہے۔ تو یہ فارسی میں ہے، اب سایہ خدائے، ہم تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا جو ہے نا وہ سایہ نہیں ہے، تو اس پہ جو ہے نا اکثر لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ یہ کیا ہے، یہ کس طرح کہ اللہ تو سایہ نہیں رہتا، تو پھر یہاں پہ کیوں لکھا ہوا ہے؟ یہاں سے سایہ سے مراد جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے رحمت ہے، عنایت ہے، جو تعاون ہے، حمیت ہے، مہربانی ہے، کرم ہے، وہ مراد ہے۔ تو انشاءاللہ اس کی وضاحت پھر بعد میں کریں گے، لیکن اب یہاں پہ جو ہے نا اب صرف اس کے معنی مطالب، اب اس کی خواص یعنی ان کے جو یہاں پہ دیے گئے کچھ الفاظ ان کے بارے میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ پاک سرزمین، اے ہمارے وطن پاکستان کا نام ہے۔ پاک سرزمین یعنی ہمارے وطن پاکستان کا نام ہے، کیونکہ سرزمین لغت میں محض زمین کو نہیں بلکہ ایسے مخصوص خطے کو کہتے ہیں جس پر افراد کا قیام اور نظام حیات کا عمل جاری ہو۔ نمبر 2، شاد، بامانی خوش ہونا، جو کہ ایک حسی فعل ہے، جبکہ وطن ایک غیر حسی اور جامد شے ہے۔ حسی فعل کا جامد شے سے صادر ہونا ناممکن ہے، یہی وجہ ہے کہ تفہیم میں اس کا مرادی معنی لے کر اس کا مطلب آباد ہونا بیان کیا گیا ہے۔ نمبر 3، نشان، یہاں محض کسی نشانی یا نقطے کی ترجمانی کے لیے نہیں بلکہ اس سے مراد علامت ہے۔ علامت اس وصف کو کہتے ہیں جو کسی قوم کا مستقل اخلاقی و قومی معیار بن جائے۔ نمبر 4، لغتاً تابندگی ہے، یہ تابندہ، یہ لغتاً اگر ہم اس کو پڑھیں تو یہ تابندگی ہے، چمکنے کو کہتے ہیں، لیکن تفہیم میں اس کا مطلب روشن کیا گیا ہے۔ اس میں نکتہ یہ ہے کہ روشن ہونا میں مطالب کا ایک مستقل کنبہ آباد ہے۔ قوم، ملک اور ریاست کے لیے روشن کی نسبت سے دستیاب مطالب میں سے کچھ یہ بھی ہے: مستقل وجود، ہمہ وقت ارتقاء، استقلال اور خیر کا پہلو وغیرہ۔ 5، ہلال، عربی میں پہلی رات کے چاند کو کہتے ہیں۔ ہمارا قومی پرچم ہلال، چاند اور ستارہ پر مشتمل ہے، یعنی ہلال پھر کیا کرتا ہے، آگے آگے بڑھتے پورا چاند بن جاتا ہے، ترقی کرتا ہے۔ نمبر 6، استقبال، عربی الاصل ہے، اردو میں اس کا عام مطلب کسی کو بڑھ کر خوش آمدید کہنا، جبکہ اس کے غیر عام مطالب میں سے ایک مطلب مستقبل، جو کہ آنے والے زمانے کو کہا جاتا ہے، بھی ہے۔ شعر میں یہی دوسرا مطلب مراد ہے، اگرچہ اردو میں اس کا استعمال کم ملتا ہے، لیکن مستند ادیبوں اور شعراء کے ہاں اس مطلب میں استعمال کے شواہد کی بنیاد پر یہ لفظ باقاعدہ اردو کا لفظ قرار پاتا ہے۔ تو اس کی وضاحت جو ہے نا انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں ہم کریں گے، لیکن فی الحال یہ اس کے معنی ہیں، مطالب ہیں۔ امید ہے آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے یقیناً آپ NGS اسکول اینڈ کالج ٹیوشنز کوچنگ اکیڈمی سسٹم کا یوٹیوب چینل سبسکرائب بھی کریں گے، بیل آئیکن بھی دبائیں گے، لائک، شیئر اور کمنٹ بھی کریں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں فی الحال اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت اپنی بہت ساری دعاؤں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و کامیاب رکھیں، مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور چینل دیکھتے رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔